स्टार डिबेटर की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं और हमारे जज साहिबान यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन आगा साहब आज ख़ास दिन के हवाले से कुछ बात करना चाह रहे थे। तो आगा साहब आपसे बस इतना ही कहना था कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे हम इश्क का दम भरते हैं, बारहा हम कहते हैं हमारे माँ बाप उन पर कुर्बान, क्या ही बात होगी कि वो किसी से मोहब्बत का दम भरे तो हमारे लिए कितनी मुक़द्दम शख्सियत होगी। सुभान अल्लाह। मेरी मुराद हज़रत खदीजतुल कुबरा मलिकतुल अरब सलामुल्लाह अलैहा से है। और बीबी के हवाले से बस एक दो जुमले कहकर मैं तो अपनी हाज़री लगाना चाह रहा था कि कहा जाता है कि मर्दों में सबसे पहले इस्लाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने कबूल किया, बच्चों में हज़रत अली ने कबूल किया, ख़वातीन में हज़रत खदीजतुल कुबरा ने किया। अब मेरा सवाल ये है, और ये मतलब है इश्क के अंदर गुंदा हुआ सवाल है, ये तो सब अलग अलग डोमेन्स हो गई, बुनियादी तौर पर सबसे पहले किसने कबूल किया? तो जवाब ये होगा कि खदीजतुल कुबरा ने कबूल किया। वाह वाह वाह। और घर से जब ये ढारस बंदी तो हुजूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी मेहरबान ने जिस अंदाज से बिल्कुल बेफिक्र होकर अपने आप को जो है वो मुकम्मल तौर पर दीन के लिए वक्फ कर दिया, उसके पीछे बहुत बड़ा हिस्सा है खदीजतुल कुबरा का। और इसमें मैं ये कहूँगा कि एक वो जो जवानाने जन्नत के सरदार हैं हसन हुसैन, और उनकी जन्नत है फातिमा ज़हरा, और फातिमा ज़हरा की जन्नत है खदीजतुल कुबरा। सुभान अल्लाह। बिल्कुल। और मैं सिर्फ एक जुमला इस पे जो आपने गुफ्तगू में ऐसे याद आ रहा है कि कहा जाता है कि इस्लाम क्या मक़रूज़ बात रहेगा। है, क्या बात सुभान है, अल्लाह। ये बहुत ही उम्दा खूबसूरत जुमला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये छोटी छोटी बातें हैं जो कि आप लोगों तक पहुँचती रहती हैं, यही रमज़ान का हासिल भी है, यही अजर भी है। बिल्कुल जी। और आज भी बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट है जी, मैं आपको ये बता दूं। और सबसे पहले हमारे पास अहमद इकबाल हैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी से, और आज का मौजू बड़ा ज़बरदस्त है भैया, क्योंकि आज 1 अप्रैल हो गई है। इसी वजह से आज उन्होंने मौजू रखा है क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। वाह। अम्माद इकबाल अम्माद इकबाल अम्माद इकबाल। शुरू करें, बिस्मिल्लाह। अपनी सलीब को अपनी कमर पर उठाता मैं, ज़हरे हलाहल का प्याला लबों से लगाता मैं, दहन में सदाए अनल हक सजाए तख्ता दार पर झूलता मैं, दरबारे अकबरी में सदाए अनल हक तकदीसे ज़िल्ले इलाही भूलता मैं, मिसले कुरान बोलता मैं, जुबान खोलता मैं रोशनियों का वो परवाना हूँ जिसे हर दौर में हर दरबार ने बुझाने की कोशिश की, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता, मैं झूठ नहीं बोलता। चाहे मेरा सर नेज़े की अन्नी पर सजा दिया जाए या फ्रांस के दरियाए नहर के किनारे मेरे लहू से नहरे इनकलाब बहा दी जाए, मैं झूठ नहीं बोलता। मैं झूठ की सल्तनत आली शान का शहंशाह बनने के बजाय सच की बस्ती में कासा फकीरी लिए सदाकत के मोती बांटता हूँ। मैं कैदो बंद की सऊबतें झेलता गलेलियो हूँ, मैं रोमन कलीसा की झूठी महराबों का मुजरिम हूँ, मैं 72वें नेज़े की अन्नी पर सजा हुर हूँ, मैं शामी तलवारों का मुजरिम हूँ, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। मैं पेरिस के चौक में जलता जिस्म जॉन ऑफ आर्क हूँ, मैं बर्रे सगीर की गलियों का बरहना मंजर किरतास पर लिखता मंटो हूँ, मैं इस मुल्क पाकिस्तान की गलियों में डंडे काता फैज जालिब और फराज हूँ, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। मैं वतन वापस पहुँचता गोलियों से जलनी जिस्म लिए अरशद शरीफ हूँ, क्योंकि मैं दरबारों से नजरो रिश्वत का लिफाफा नहीं लेता। मैं सर बकफ हूँ मगर सर बजानो नहीं, मैं जी वकार बाइक और फूड बांटा कराची का बदहाल नौजवान हूँ, क्योंकि मैं अंदरूने सिंध का जाली डोमिसाइल बनवाने के लिए झूठ नहीं बोलता। मैं जंजीरों में जकड़ा हुआ झूठ की फसीलों पर सच की अजाने देता बोल न्यूज हूँ, कि शब को शब कहता हूँ सहर नहीं कहता, दश्त को दश्त कहता हूँ दहर नहीं कहता, जुबां बेच देता हूँ, मैं नोटों के बदले अपना जमीर नहीं बेचता, दरबार में कट जाता हूँ मगर झूठ नहीं बोलता, मगर झूठ नहीं बोलता।
बोलने उसका भी नाम आ गया भाई जी खास कर आप मुझे बता रहे जी, क्योंकि भाई हम तो एंटरटेनमेंट वाले ना, आप हैं। जी न्यूज़ बिल्कुल वाले। बिल्कुल बिल्कुल नहीं, लेकिन आपके चक्कर में हमारी ट्रांसमिशन भी रुक जाती है। घर एक है ना। हाँ, घर तो एक ही है। मंजिल नीचे मंजिल ग्राउंड +1। जी, उम्मे अबिया हैं, हैदराबाद से तशरीफ लाई हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ सेंस से। आज डायरेक्ट आ रही हैं हैदराबाद से? मैं भी आई हूँ। अरे यार, सफर करके आ रही हैं। विश यू ऑल द साथ भी बेस्ट। सफर Thank you. करके आई थी। चलें जी, स्टार्ट करूँ? बिस्मिल्लाह। जब ज़बानें बांझ और अल्फाज नापैद हो जाएं तो लबों की आज़ादी पर जश्न नहीं मातम मनाया जाता है सदर आली वक़ार कि हमारा मसला लबों की आज़ादी नहीं बल्कि सच और सदाकत कहने वाले आज़ाद लबों के हामिल लोगों की सलामती है सदर ज़ी वक़ार कि जब यूनान की गलियों से निकलती इल्म की रोशनी जाहिलों की आंखों में चुभने लगे तो सुकरात के पास दो रास्ते रह जाते हैं, या तो सच बोलने वाले लबों को सी लिया जाए या जहर का प्याला पी लिया जाए। जब करबला के रेगिस्तान में साकिए कौसर का नवासा इमाम हुसैन अपने प्यारों को प्यासा बिलखता देखते हैं तो इमाम हुसैन के पास दो रास्ते रह जाते हैं, या तो सच को भूलकर प्यास बुझा ली जाए या नाना की उम्मत बचा ली जाए। जब सियाफामों को सफेद खुदाओं की परस्तिश के जुर्म में 28 साल जिंदानों की कैदों से दोस्ती निभानी पड़े तो नेल्सन मंडेला के पास दो रास्ते रह जाते हैं, या तो सच और सदाकत को हल्क में दबाकर खामोशी को अपना शौर बना लिया जाए या फिर सियाफामों को आज़ादी का पैगाम सुना दिया जाए। मगर आली वकार, तारीख ने देखा कि हमने आज़ादी और सदाकत की खातिर अपनी जानें तो दी लेकिन झूठ का साथ नहीं दिया, और आज भी जुल्म के खिलाफ खड़ा हर शख्स यही कहता है कि मैं सर कटाना तो गवारा करता हूं लेकिन सर झुकाना हरगिज़ गवारा नहीं करता, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। सदर आली वक़ार, तारीख ने अक़वाम मुत्तहिदा में झूठ पे मबनी दस्तावेज़ात फाड़ने वाले को मसलूब होते देखा, और फिर सिंध की अदालतों में नलक का नारा लगा और एक लड़की बरे नापाक खड़ी हुई, हक की खातिर खड़ी हुई और ये बताती है कि मैं हक के साथ हूँ क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलती। और फिर दयारे गैर लहू लहू चीख चीख के कहता रहा कि जान लेनी है तो ले लो मगर सच नहीं दबा सकते, क्योंकि मैं अरशद शरीफ हूँ और मैं अपनी जान दे के दुनिया को ये बताता हूँ कि तेरे पापों को सरे बाजार फोड़ जाऊंगा, मिसले इब्राहिम जुल्मत के बुतों को तोड़ जाऊंगा। लश्कर लश्कर करेंगे मेरी दिलेरी पे तबसरे, मरकर भी जिंदगी की खबर छोड़ जाऊंगा, मरकर भी जिंदगी की खबर छोड़ जाऊंगा। मगर सदर आली वक़ार, जितनी मर्जी ताज़ीम करें हक। शुक्रिया। ये बच्ची जाकरा बन सकती है ना? पीछे से एक आवाज आई है ना? है, पीछे से है। किसी ने कहा है। है क्या अच्छी, क्या अच्छा हाँ, अंदाज है यार। उलमा बैठे हैं उनकी तरफ से आवाज आई, बोला है। माशाल्लाह। नवीद साहब कह रहे हैं नहीं, वो अमीन शहीदी साहब अमीन ने- शहीदी साहब उन्होंने कह रहे दिया। नहीं, उम्मे अबीहा माशाल्लाह बहुत अच्छी और बहुत बहुत। पुरानी है। अच्छा, बहुत खूबसूरत अंदाज, बहुत खूबसूरत। देखिए जी, अंदाज, तकरीर जो है ना फैसल भाई, जी। वो तो यहाँ एक मुकाबला है, लेकिन बहरहाल इस हुनर को आपने जाकर कहीं ना कहीं प्रोफेशनल लाइफ में इस्तेमाल तो करना बिल्कुल। है। आपने एंकर बनना है, आपने लॉयर बनना है, आपने पॉलिटिशियन बनना है, आपने जाकिर बनना है, आपने मेंबर पे बैठना है, ये सारी चीज़ आपकी ट्रेनिंग है ना, बिल्कुल। तो अल्टीमेटली आपका कोई गोल होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बट आवाज़ भी बहुत अच्छी है। खानज़ादा हसन है हमारे साथ, जामिया दारुल उलूम से। खानज़ादा हसन, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। आप तो कराची से ही हैं ना? जी जी। चलें, विश यू ऑल द बेस्ट बेटा। चलें। मैं हुसैन इब्ने अली के लगाए हुए मज़ाहमत के तनावर दरख्त तले सांस लेने वाला सच्चाई का इस्तिआरा हूँ सदर आली वक़ार, जिसने गर्दिश दौरान से कभी अपनी फितरत नहीं बदली, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। सो जुल्म जबर जैसे तमाम अफ़ाले बद के ख़िलाफ़ बोला गया मेरा सच हर सफ़ाक हाकिम पे नागवार गुज़रा, और सितम का हर हरबा आज़माने के लिए मुझे मशक़ सितम बनाया गया। सो मैं गदाए हुसैन अहमद बिन हम्बल अबनाए यजीद के दरबार में सच बोलने की पादाश में अपनी पीठ पे कोड़े सहता रहा, क्योंकि मैं सच्चाई का इस्तिआरा झूठ नहीं बोलता कि मैं गैलीलियो
کائنات تسخیر کرنے اور کیتھولک عقائد کے خلاف حق بات بولنے کے جرم میں عمر قید کی سزا پاتا ہوں، کیونکہ میں نے سچائی کا بول بالا کیا کہ ظلمات کو انوار میں ضم کرتا رہوں گا، حق بات کا اونچا میں علم کرتا رہوں گا، حق بات کا اونچا میں علم کرتا رہوں گا۔ منافقت کے سائے میں پلنے والا یہ معاشرہ، سچ گوئی کا انجام کیا جانے صدر عالی وقار، کہ حق گوئی کا انجام تو مجدد الف ثانی سے پوچھئے، جنہیں دین اکبری کے خلاف آواز حق بلند کرنے پر پس زندہ ڈال دیا گیا، کہ پوچھئے شیخ یوسف القرضاوی اور ڈاکٹر ذاکر نائک سے، جو حق بات بولنے کے جرم میں متعدد بار جلاوطن کر دیے گئے، کہ جناب والا اس دور جہالت میں حق گوئی کا انجام تو پوچھئے امام حرم شیخ حذیفی سے، جو شاہ وقت کے خلاف حق بات بولنے پہ برسر منبر گرفتار کیے گئے، کہ پوچھئے صحافت کے شہزادے صدیق جان اور اظہر مشوانی سے، جنہیں حق بات بولنے کے جرم میں پابند سلاسل کر کے نشان عبرت بنا دیا گیا، کیونکہ وہ جھوٹ بولنے سے انکار کر کے یہ صدا دے گئے کہ ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے۔ شکریہ۔ اچھا انداز ہے، گڈ۔ یہ خانزادہ حسان، آپ پٹھان ہیں؟ انداز تھوڑا سا اردو اسپیکنگ، اچھا، لیکن لگ رہا تھا۔ فیصلہ یہاں پہ ہو رہا ہے بھائی، اب دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کس کے حق میں آج بیٹھتا ہے، اور سیریسلی بڑا مشکل ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، جس پچ پہ یہ بچے آ کے یہاں پہ بات کرتے ہیں، ایک تو روزے بھی ہیں، پھر گرمی کی شدت بھی ہے، اور پھر ان تمام چیزوں کے باوجود اس پچ کو مینٹین رکھنا، پھر آواز ڈسٹارٹ نہ ہو، کہیں بھول نہ جائیں، کیونکہ لوگوں کے تو دماغوں کی حالت ہوتی ہے سیدھے ہاتھ کا اشارہ دے کے الٹے ہاتھ پہ مڑ جاتے ہیں، تو بچے پوری ڈیبیٹ یاد کر کے آتے ہیں۔ آغا صاحب جناب بسم اللہ۔ یہ اشارے والی بات آپ نے بڑی اچھی، جی دایاں کر کے بایاں۔ ہاں، دایاں کر کے بایاں مڑ جاتے ہیں۔ میں تو روز بھگت رہا ہوں نا یار، بچوں کو اسکول چھوڑنا ہوتا ہے، ادھر کا اشارہ دیتے ہیں، ادھر مڑ جاتے ہیں، آپ گاڑی بچاتے رہیں۔ جی، کیونکہ میں جھوٹ نہیں بولتا، دوبارہ سے میں اس کو دہرا رہا ہوں، کیونکہ میں جھوٹ نہیں بولتا، جھوٹ ٹھے نہیں ہے، بنیادی سی بات ہے کہ جھوٹ نہیں ہے، اس میں دو چشمی ہے کی آواز نہیں آئے، جیسے عام طور پہ کہا جاتا ہے اونٹ، یہ اونٹ ہے، اس میں دو چشمی ہے کی آواز نہیں نکلنی چاہیے، یہ کلیئرٹی رہنی چاہیے۔ اس کے بعد پہلے مقرر نے، بہت مشکل آدمی ہے بھائی ہے، پہلے مقرر نے آ کر کہا کہ نیزی کی انی، انی نہیں انی، نیزے کی انی، اور پھر اس کے بعد آپ نے لفظ چوک استعمال کیا، حالانکہ جس نظم کے ساتھ آپ جا رہے تھے وہاں چوراہا استعمال کرتے تو بڑا بھلا لگتا۔ یہ اسی طریقے سے ہے چوک اور چوراہا، جیسے فیصل بھائی ایک چیز ہے اسے کہتے ہیں گڑھا، ایک چیز ہے اسے کہتے ہیں کھڈا، اور اس کے درمیان میں ایک لوگوں نے نئی چیز بنا لی ہے، وہ ہے گڈھا۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم جائیں تو جائیں کہاں، صحیح لفظ ہے گڑھا، گڑھا، تو یہ ذرا خیال رکھنا چاہیے۔ گڑھا، اس کے کھڈا، بعد گڑھا۔ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ گڑھے میں جائیں، آپ گڑھے میں جائیں، کھڈے میں نہ جائیں، گڈھے میں نہ جائیں، ٹھیک ہے کھڈا چھوٹا ہوتا ہے، گڑھا ذرا بڑا ہوتا ہے، اور جو گڈھا ہوتا ہے وہ ان دونوں کی شادی کے بعد پیدا ہوتا ہے۔ اب صحیح ہے، ایسا کر لیتے ہیں۔ اچھا جی۔ اس کے بعد ہے، آپ نے کہا سر بازار، جس طرح کہا جاتا ہے، آپ نے کہا سر بازانو، یہ بازانو جو ہے وہ کیا معنی ہے اس کا، آپ کو یہ سمجھنا چاہیے، اگر کہیں پر فٹ ہو رہا ہے تو آپ نے ادا نہیں کر دینا ہے۔ زانوئے ادب طے کیے جاتے ہیں جب آپ اپنے گھٹنے بچھا دیتے ہیں کسی استاد کے سامنے اور سیکھنا چاہتے ہیں، یا کہیں آپ لیٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں اپنے آپ کو، تو وہاں زانو بچھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے شعر پڑھا، اور شعر میں آپ نے لفظ کہا سحر، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ سحر اور سحر کا فرق ہے، آپ وہاں پر جو ہے وہ صبح کا اشارہ نہیں تھا، آپ نے صبح کہہ دیا، جبکہ وہاں جادو کا اشارہ تھا، وہ سحر ہے، سحر، ساحر، یہ جادو ہے، اور سحر صبح ہے، جیسے صبح نکلتی ہے، اور اسی کے وزن پر آگے آپ نے جو ہے وہ دہر کر دیا دہر کو،
وہ اس طرح تبدیلی آ گئی, کیونکہ اسی وزن پہ چلیں گے شعر میں آپ. دوسری مقررہ بھائی نے تو آ ایک کر پرچہ لکھ کے دے دو اس کو. دوسری مقررہ نے آ کر کہا جو مجھے اس سے قطعی طور پر امید نہیں تھی, آپ نے کہا کہ ماتم منایا جاتا ہے. بیٹا غم اور خوشی تو منائی جا سکتی ہے, ماتم کو اگر بپا کیا جائے تو شاید زیادہ بہتر ہوگا. یہ زیادہ آسان ہے تو کیا تک بھی کیا. ہاں, آسان کیا کرو تک تو کیا ماتم جاتا ہے. کیا یہ بھی بہت آسان ہے, لیکن اگر آپ نے اس کو کوئی لفظ دینا ہے تو بپا دیں تو زیادہ بہتر ہوگا. پھر اس کے بعد آپ مقررین نے کے لیے بپا ہی ہے, ہاں کیونکہ عام آدمی دیکھیں کے لیے نہیں, عام کے لیے کوئی مسئلہ نہیں, آپ کے لیے تو بپا خاص طور پر. مقررین کے لیے. جی ہاں. اور پھر آپ نے ایک بات کہی کہ نانا کی امت بچا لی. دیکھیں مقدمہ یہ ہے کہ کربلا میں امام حسین کا جو سارا معرکہ ہے وہ کبھی بھی اس عنوان سے داد نہیں ملی اس معرکے کو کہ جی امت بچا لی, ہمیشہ کہا دین بچا لیا گیا. تو اس میں جو مطمع نظر تھا ان کا وہ دین تھا, یعنی وہ اسلوب, یعنی امت بچانا تو کل زمانے کو بچانے والی بات ہوگی, تو اگر وہ بہتر ہوتا اس طرح استعمال کیا جاتا. پھر برہنہ پا, یہ جو برہنہ پا ہے اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پیر میں جوتا نہیں ہے. اس کے علاوہ کئی اور لفظ استعمال کیے جا سکتے ہیں. برہنہ بہت چبھنے والا سا لفظ ہے, یعنی اس کے اندر بے لباسی سی ہے. اگر کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ اسے پاپوش سوا کہہ دیتے, کہ پاپوش کے سوا اور بھی کوئی لفظ استعمال کیا جا سکتا تھا. پھر اس کے بعد تیسرے مقرر نے کہا الف ثانی, مجدد الف ثانی, اس کو ایسے ہی رہنا چاہیے, الف ثانی نہیں ہونا چاہیے. تو یہ کچھ چیزیں تھی جو میں نے آپ کو بتائی, کیونکہ میں جھوٹ نہیں بولتا. خود بھی تھک گئے ہوں گے آپ. ہاں خاصے. اچھا جی بہت سی چیزیں بتا دی. تھوڑی باری ہے, نہیں میں تو تسی کر لو, بچیاں نال ہوں. میں آپ کو پتا روزانہ میں کچھ نہیں کرتا, بات میں ضرور کرتا ہوں, باہر جا کے جو کرتا ہوں. ڈیکلیمیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے مقابلہ اچھا تھا, بہت اچھا تھا. موضوع بہت بڑا تھا, بہت بڑا تھا. اس کو سمیٹنا یہ ایک فن تھا ڈیکلیمیشن کے اندر, کہ آپ نے اس موضوع کے ساتھ کیسے انصاف کرنا ہے 2.5 منٹ میں. یہ ایک بڑا اہم معاملہ تھا. اس میں کانٹینٹ آپ کو ہمیشہ معلوم ہے کہ زیادہ نمبرز ہوتے ہیں, تو کانٹینٹ کو جس نے زیادہ خوبصورتی سے بنت دی ہے ڈیکلیمیشن کے اعتبار سے, مذاکرے کے اعتبار سے, وہ ہمارے پاس اوبیسلی اوپر آیا. پھر ڈیلیوری اور پروننسیشن کا جس طرح آغا صاحب نے کچھ بتایا بھی ہے, آپ کتنا اس کو بنت کر کے اس کی نیٹنگ کر کے آئے ہیں, وہ ڈیلیور کر رہے ہیں اپنے ٹائم کے اندر, تقریر کو پورا کر رہے ہیں. یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ جاتے ہوئے برا امپیکٹ تو نہیں چھوڑ کے جا رہے کہ میں نے تقریر پوری نہیں کی. گھنٹے پہلے خاتمہ بالخیر ہونا چاہیے, اور پھر ہمارے پاس بھی پھر خاتمہ بالخیر ہی ہونا ریزلٹس میں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس کو مقابلے کے پیرامیٹرز میں ہمیں دیکھنا پڑتا ہے. تو آج کا جو رزلٹ ہے, کیونکہ فیصل بھائی مجھے ایسے کر کے دیکھ رہے ہیں, رزلٹ میں آپ کو بتا دوں کہ آج میں باخدا یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر میں ان کی جگہ کھڑا ہوں میں بے ہوش ہو جاؤں. اچھا میں یہ لیکن یقین ان سے کی کہہ ہمت ہے سکتا ہوں, پھر. آپ وہاں ہو تو وہاں سے چل کے ادھر آ جائے. ابے کیا ہے نہیں میں اگر ویسے سچی بات کر رہا ہوں, میں بے ہوش ہو جاؤں اتنی ان دیر کی میں. ہمت کو پھر داد ہے نا. باخدا نہیں, وہ تو چھوٹے ہیں نا, آپ بڑے ہیں ہم دونوں سے, تو آپ آ جائیں گے. ابے کیا ہے نہیں میں اگر اس ایج میں ہوں جی اور میں وہاں کھڑا ہوں تو میں بے ہوش ہو چکا ہوتا اب تک. تو کہ میں آیا کیوں. ان کی بے ہوشی سے پہلے ہم رزلٹ اناؤنس کر دیتے ہیں جی کہ آج کے مقابلے کے جو ونر اور اگلے مرحلے میں کوالیفائی کر رہے ہیں وہ ہیں عماد اقبال. متفقہ طور پر دونوں ججز کے پاس پہلی پوزیشن. مسلسل ایسے ہی چل رہا ہے میرا خیال ہے. ہاں فی الحال تو چل رہا ہے, لیکن یہاں آج تھوڑا سا یہ فرق ہے کہ آپ کے پاس صرف 1 نمبر سے, جی ہاں 1 نمبر کا, میرے پاس 3 نمبر سے. ٹھیک ہے, یعنی اور وہ دوسرا نام بھی بتا دیں تاکہ دوسرے نمبر پہ جی بالکل ام ابیہا, میرے پاس 1 نمبر سے ام ابیہا, آپ کے پاس 3 نمبر سے ام ابیہا. ٹھیک, میرے پاس 3 نمبر سے فرق ہے, اور تیسرے نمبر پھر خانزادہ. جی جیتنے والے کے ساتھ ہبا لائف کا یہ گفٹ ہیمپر جائے گا. جیتنے والے جیتنے والے کے ساتھ, صرف جیتنے والے جی. اچھا, اور جو رنرز اپ ہیں وہ بچے خود ہی گھر جائیں گے. اچھا آپ گھر جائیں گے یا آپ یہیں رکیں گے؟ آج ہم سیٹرڈے آج ہم گھر جائیں گے. اگر گے آپ دعوت دے رہے ہیں تو رکنے کا. بالکل آپ رکیں, مجھے خوشی ہوگی. آغا صاحب آپ بھی رکیں گے, مجھے خوشی ہوگی. آج وہ اہلیہ کی طرف سے روڈ سائڈ افطار ہوتا ہے تو وہ لگا ہوا ہے, تو وہاں پر میری ڈیوٹی لگائی ہے. اچھا, وہ ہاسپٹلس کے باہر لگاتی ہے ماشاءاللہ, تو وہاں جا کر ڈیوٹی دینی ہے. بس زیادہ اچھی بات. یہ زیادہ اچھی. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس, کیش کا پاؤں.
अब गेम वो होगा जिसे आपका नहीं होगा। जिसने जो करना था कर लिया। लाखों आवाम को देने का जिम्मा उनमें है सर। शोर गूंजेगा हर गली नुक्कड़ और दुकान। रमजान लीग बनेगी आपकी पहचान। नारा लगेगा तो पारा चढ़ेगा। गेम शो ऐसे चलेगा। रमजान लीग रोजाना शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।